अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? उम्मीद है खैरियत से होंगे। रमज़ान की शुरुआत होने लगी है और अल्हम्दुलिल्लाह एक बहुत अच्छी बिगिनिंग के साथ इसका स्टार्ट कर रहे हैं। मैं आपके साथ शेयर करने लगी हूँ अपना एक बहुत खूबसूरत सफ़र, जो कि अल्लाह के फ़ज़ल व करम से मुझे जिसकी तौफ़ीक मिली और उम्रा करने की सआदत नसीब हुई। हर स्टेप के लिए बार-बार मैंने जहाँ सर्च किया तो उसमें मैं मेंशन करना चाहूँगी जवेरिया कमाल। मैं उनका जो चैनल है उसको भी इसमें मेंशन करूँगी। उनके लिए मेरी बहुत सारी दुआएँ हैं क्योंकि जितनी थॉरली उन्होंने रिसर्च करके हर स्टेप की दी हुई है, आप यकीन करें कि मुझे बिल्कुल नहीं लगा कि मैं ये अकेली जा रही हूँ और पहली दफ़ा खुद से कर रही हूँ। मुझे वहाँ ड्रॉप किया टैक्सी ने और उसके बाद होटल में जाके बस मैंने सिंपली होटल वाज़ रियली गुड, हाइली रिकमेंडेड और उसमें जाके मैंने सिंपली चेंज किया और शावर वगैरह के साथ सिंपली आई गॉट प्रिपेयर्ड और उसके बाद मैं फ़ौरन जो है वो भागी। और आप यकीन करें कि वो जो लम्हे हैं वो हर कोई जब बताता है तो वो लगता है कि जैसे एक एक बात है, कोई बता रहा है, कोई स्टोरी बता रहा है। लेकिन वो फीलिंग पता नहीं कि कैसे कन्वे की जाए कि जो आपकी गूज़बम्प्स होते हैं और जो जब आप हर कदम पे फ़ील करते हैं कि यहाँ उस हस्ती के कदम मुबारक लगे हुए हैं जिनके नाम के ऊपर हम क्लेम करते हैं कि हम जान देंगे या उनकी सुन्नत पे हम अमल करने की क्लेम करते हैं। तो और वो खूबसूरत हवा और मदीने का मौसम, वो सब इंशाल्लाह किसी और टाइम में इन डिटेल करूँगी। सबसे पहले मैंने जाकर वहाँ जो है वो एंटर हुई और उस इस दफ़ा काफ़ी सारी चेंजेस हो चुकी हैं। ख़वातीन के लिए जो है कुछ गेट्स उन्होंने स्पेसिफ़िकली वो कर दिए हुए हैं, सेपरेट कर दिए हुए हैं कि आप वहाँ से अंदर जाएँगे। वो मेरे होटल से थोड़ा-सा वॉक पे था। अल्हम्दुलिल्लाह उसमें जाने का मौका मिला। अंदर अल्लाह का शुक्र है कि वो खूबसूरत जगह देखने का एक दफ़ा फिर मौका मिला। मतलब ऐसा लगता है कि जैसे आप अपनी माँ के घर आ गए हैं। ऐसा लगता है, ऐसा सुकून आता है। हर कुछ फ़ेमिलियर है, हर इंसान आपके साथ ऐसे लगता है जैसे आपको जानता है। उसके साथ जब हम एंटर होते हैं याज़ुल जन्नह की तरफ और जो उसकी साइड उन्होंने ओपन की हुई थी, वहाँ से भी वो 2-3 स्टेप्स में आपको लेकर अंदर जाते हैं। क्योंकि एक दफ़ा में जो ऑलरेडी ग्रुप अंदर गया होता है अनटिल के वो बाहर आएँ आपको अलाउड नहीं है आप अंदर जाएँ। ये मैं फ्री वाले ओपन वाली गेट की बात कर रही हूँ जो कि 32 था आई थिंक उसका नंबर। अब उसमें ये एक बहुत ही आउट ऑफ दिस वर्ल्ड एक्सपीरियंस था जब आप बिल्कुल करीब पहुँच जाते हैं उन जालियों के और आप देख रहे हैं और वहाँ जो है एक बिल्कुल बेखुदी की जो इस तरह के नज़ारे थे कि मुझे लग रहा था कि यहाँ हर इंसान जो है ना वो एक अपने आप को अपनी यानी आउट ऑफ द सेल्फ कुछ एक्सपीरियंस कर रहा है और बेतरह रो रहे हैं और दुआएं कर रहे हैं और जो जिसका बिलीव है उसके अकॉर्डिंगली कर रहा है। बट अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह ये मौका भी नसीब हुआ और उसके बाद फिर जो है चूँकि सिर्फ़ एक ही दिन का ये सब ट्रिप था, तो उसके बाद मैं वापस आ गई। आई थिंक कि 2 घंटे सिर्फ़ होटल में स्टे किया एंड देन अगेन वापस हाज़िरी के लिए पहुंची क्योंकि इस सारे में जो है वो ऑलमोस्ट काफ़ी सारे आवर्स हो चुके थे और वापस हाज़िरी देकर फिर मुझे निकलना था। यहाँ पे बहुत इम्पोर्टेंट बात कि जो मीक़ात है वो जब आप ड्राइव कर रहे होते हैं मदीना से मक्का तो वो काफ़ी पहले आ जाता है और ये भी कैब ड्राइवर ने बताया अल्लाह ताला इन सबको जज़ाए खैर दे जो हमारे सब लोग पाकिस्तान, बांग्लादेश, इंडिया और इस तरह के सब रीजन्स में से हैं। दे ऑल आर लाइक कि आपके लिए ना गार्डियन एंजल की तरह आपके इर्द-गिर्द होते हैं। इतनी सॉफ्टली हर तरह से आपको गाइड करते हैं, बताते हैं। एनीवे वो मीक़ात का जो पॉइंट था वहाँ जाकर वज़ू किया 2 नफ़ल पढ़े और वहाँ से फिर हम रवाना हुए एहराम की नियत और उम्रे की नियत के साथ। उसके बाद जब हम पहुँचते हैं तो अब सिंस मैंने मीनवाइल इतनी स्टडी कर ली थी उसके अकॉर्डिंगली ज़रूरी नहीं था कि जाते ही आप उम्रा करें। तो होटल में जाकर चेंज किया, फ्रेश हुई और देन थोड़ी ही देर बाद मेरा गोल ये था कि मैं इशा के बाद करूँगी।
تاکہ وہ ایک تھوڑا-سا پوائنٹ جو ہے وہ نمازوں کے درمیان والا نہ ہو اور تسلی سے آرام سے ہو سکے۔ اور بالکل اسی کے اکارڈنگلی وچ واز آلریڈی سجیسٹڈ بائی اگین میں کہوں گی جویریہ کمال، کیونکہ میں نے صرف انہیں کی ویڈیوز بہت زیادہ دیکھی تھیں۔ نمازیں وغیرہ ادا کر کے میں نے عشاء کے بعد اسٹارٹ کیا، اور آپ یقین کریں کہ پہلی دفعہ تو جو پہلی نظر اور یہ سب کچھ جو کہتے ہیں نا، آپ یقین کریں کہ وہ نظر اٹھ نہیں رہی تھی، اور مجھے ایک دم ایک جیسے پینک اٹیک ہوتا ہے یا ایک انگزائٹی نے گھیر لیا کہ یا اللہ میں آ تو گئی ہوں، کیا میں یہ کر پاؤں گی؟ مجھے لگ رہا تھا کہ آل آف اے سڈن میں نے کانفیڈنس ہی لوز کر دیا ہے کہ میں آئی واز لائک ان او کہ اتنے زیادہ اتنی بڑی جگہ پر میں اور میری کیا اوقات ہے، اور میں مطلب کیا میں کر پاؤں گی؟ کہیں ایسا نہ ہو کہ میں درمیان میں کچھ بھول جاؤں، کچھ رہ جائے وغیرہ وغیرہ، اس طرح کے بہت سارے وسوسے مجھے آئے۔ لیکن خیر میں نے وہاں 2-3 منٹ تو آرام سے بیٹھ کر کعبے کی طرف نظر کر کے خاموشی سے تھوڑا سا دل کی دھڑکن کو سکون دیا، اور پھر میں نے بسم اللہ کر کے فیصلہ کیا کہ اٹھنا چاہیے۔ اتنا لمبا سفر، کوئی 20 آورس کے ٹریول بیک اینڈ فورتھ کے بعد جو ہے وہ میں یہ کر پائی، اور بے شک کہ ہجوم تھا، لیکن اب ظاہر ہے کہ مکہ ہے اور سب دنیا سے دیوانہ وار لوگ آئے ہوئے ہیں، تو ہجوم تو وہاں رہتا ہے، لیکن الحمدللہ اس میں مجھے موقع ملتا رہا، اسموتھلی موو کرتی رہی، مقام ابراہیم پہ بھی جا پائی، اور تقریباً ساری ہی جگہوں پہ جو ہے وہ پراپرلی حاضری ہوئی، اور اللہ پاک کے کرم سے میں یہ کمپلیٹ کر پائی۔ اور جب طواف کمپلیٹ ہو گیا تو اٹ واز لائک کہ واو، اگر میں یہ کر سکتی ہوں تو نیکسٹ جو تھا جو صفا اور مروہ کے درمیان جو صحیح ہے، نیکسٹ جو میرا چیلنج تھا کہ اس کے بارے میں بھی مجھے ڈر تھا۔ مجھے ڈر یہ تھا کہ میں اکیلی ہوں، اور اگر میں ٹائرڈ ہو گئی اور میں درمیان میں رک گئی تو آئی ڈونٹ ہیو اینی ڈائریکشن، آئی ڈونٹ ہیو اینی ون ٹو فال ٹو، بٹ اگین یہ کوئی میجیکل ورڈ ہے، آپ یقین کریں کہ آپ بسم اللہ کر کے چلنا شروع کرتے ہیں تو بس پھر اس کے بعد اٹس ناٹ یور پارٹ، اللہ پاک خود ہی سے کوئی ایسے خوبصورت رستے بنا دیتا ہے کہ مجھے یاد ہے کہ فرسٹ یا 2 راؤنڈس جو تھے وہ میں نے شاید کانشیسلی لگائے ہیں، اور اس کے بعد ہر چیز اتنی آسان ہو گئی، اتنی فیملیئر، اتنی آسان کہ مجھے لگا ہی نہیں کہ جو مجھے خوف شروع میں آ رہے تھے ان میں سے کسی نے بھی میرا راستہ نہیں روکا، اور الحمدللہ صحیح کی میں فلی پریپیئرڈ تھی، اس دفعہ میں اپنی سیزر اور ہر چیز لے کر گئی ہوئی تھی۔ بہت سی باتیں انسانوں کے اوپر ہم کر سکتے ہیں، ان کے رویوں پہ کر سکتے ہیں، لیکن اگر فیتھ کی نظر سے دیکھیں تو اس میں صرف اور صرف محبت نظر آتی ہے، اور یقین کریں کہ یہ وقت کے ساتھ ساتھ سمجھ آنا شروع ہوا ہے کہ جب ہم انسانوں کے اوپر سے نظر ہٹا لیتے ہیں نا، تو جو وائبز ہوتی ہیں، جو فیتھ ہوتا ہے، وہ ٹوٹلی پیور ہی نظر آتا ہے آپ کو۔ اسی طرح کی فیلنگز اور ان سب کے ساتھ میں نے الحمدللہ یہ اپنا عمرہ کمپلیٹ کیا، اور بس واپس آ کے صرف اتنی سی جان تھی کہ آ کے میں گر گئی ہوں، اور شاید بہت ہی کم ٹائم تھا، 2 یا 3 گھنٹے کا، جس میں مجھے واپس بھاگنا تھا۔ آئی تھنک 2 گھنٹے کی سلیپ کے بعد مجھے یہ تھا کہ میں جاتے ہوئے ایک اور سلام کر کے جاؤں، پھر میں بھاگی وہاں سے الحمدللہ، پھر کعبے کی زیارت کرنے کا موقع پھر سے ملا، اور پھر وہاں سے سلام کرتے ہوئے مجھے ایئرپورٹ پر بھاگنا تھا۔ تو یہ میرا بہت ہی ریپڈ فائر قسم کا کوئک جو تھا الحمدللہ ٹرانزٹ عمرہ، اس کا احوال ہے، اور اگین الحمدللہ کوئی نیت ہوگی کہیں سے، کوئی دعا کی ہوگی، لیکن سب سے بڑی بات یہ ہے کہ کچھ آپ کے دوست آپ کو ایک اچھی راہ دکھا دیتے ہیں تو اچانک ذہن اس کی طرف منتقل ہو جاتا ہے، اور میں پھر سے یہ کہوں گی کہ اچھے دوست ارد گرد اللہ تعالیٰ کی طرف سے ایک بہت بڑی نعمت ہے، تو جس میں ان کے لیے جو دعائیں تھیں اور نام لے کر بیٹھ کر دعائیں تھیں، الحمدللہ وہ کر پائی۔ تو یہ تھا میرا سفر، اس کا احوال، اور انشاءاللہ اس کے نیچے اگر کوئی کویسچنز ہیں تو ضرور پوچھیے گا، اور دعاؤں میں یاد رکھیں، آپ سب میری دعاؤں میں ہیں۔ انٹل نیکسٹ ٹائم، اللہ حافظ۔